तीन मुल्की वनडे टूर्नामेंट पुलिस का 4 दर्जाती हसार पर मुश्तमिल सिक्योरिटी प्लान तश्कील। कज़ाफ़ी स्टेडियम के एतराफ़ सिक्योरिटी के सख्त इंतज़ामात। पाक आर्मी, रेंजर्स, पुलिस और डॉल्फिन एहलकार हाई अलर्ट। सख्त चेकिंग के बाद शायकीन क्रिकेट को स्टेडियम में दाखिले की इजाज़त दी गई। कज़ाफ़ी स्टेडियम में 3 मुल्की सीरीज़ का दूसरा मैच। कमिश्नर लाहौर ज़ैद बिन मकसूद का कज़ाफ़ी स्टेडियम का दौरा किया गया। कंट्रोल रूम, सिक्योरिटी और मुख्तलिफ हिस्सों में इंतज़ामात का जायज़ा लिया। कहा कि ट्राई नेशन सीरीज़ के लिए बेहतरीन इंतज़ामात किए गए, तमाम महकमे फ़ाल हैं। मुल्की क्रिकेट सीरीज़ का मेला। DIG ऑपरेशंस लाहौर का कज़ाफ़ी स्टेडियम का दौरा किया गया। फैसल कामरान ने सिक्योरिटी इंतज़ामात का तफसीली जायज़ा लिया। कहा कि शहर में मुख्तलिफ तक़रीबात की सिक्योरिटी के लिए जामे प्लान बनाया गया है। अमन व अमान बरकरार रखने के लिए मुकम्मल तैयार हैं। ये तैयारी हो रही है ICC के हवाले से चीज़ों की, सिक्योरिटी की। अल्हम्दुलिल्लाह पहला मैच जो था उसके ऊपर बड़ी एप्रिसिएशन लोगों की तरफ से भी मिली, आपकी तरफ से भी मिली। हमारे अफसरान ने भी ये बताया, इवन ICC के ऑफिशियल्स हैं उन्होंने भी सेटिस्फेक्शन का इजहार किया। पंजाब से अरकान पंजाब असम्बली की मुलाकात हुई। नवाज शरीफ ने पंजाब काबीना में तोसी के हवाले से मौजू उम्मीदवारों के इंटरव्यूज़ किए। अवामी फलाह के मंसूबों और मुस्तकबिल की सियासी हिकमत अमली पर भी मुशावरत। लाहौर डिवीज़न से ताल्लुक़ रखने वाले अरकान असम्बली मुलाकात करने वालों में शामिल। वज़ीर-ए-आज़म 2 रोज़ा दौरे पर मुत्तहिदा अरब अमारात पहुँच गए। शहबाज शरीफ दुबई में मुनक़िदा वर्ल्ड गवर्नमेंट समिट में शिरकत करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म को दुबई के फरमा नवा शेख मोहम्मद बिन राशिद ऑल मखदूम ने शिरकत की दावत दी है। शहबाज शरीफ UAE क़यादत समेत मुख्तलिफ सरबराहान और मुमलिकत और हुकूमत से मुलाकातें भी करेंगे। मोदी का 3 रोज़ा दौरा पेरिस। एक बार फिर पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद में सफ़र। ज़राए एविएशन के मुताबिक भारतीय वज़ीर-ए-आज़म का ख़ुसूसी तैयारा इंडिया 1 लाहौर के करीब से पाकिस्तानी फ़ज़ाई हदूद में दाखिल हुआ। मोदी ने शेखपुरा, हाफिज़ाबाद, चकवाल और कोहाट पर 34,000 फीट की बुलंदी पर सफ़र किया। मोदी के तैयारे ने 41 मिनट तक पाकिस्तानी हदूद में सफ़र किया। सूबाई वज़ीर सेहत ख्वाजा सलमान रफ़ीक की ज़रिए सदारत इजलास हुआ। चीफ मिनिस्टर्स चिल्ड्रन हार्ट सर्जरी प्रोग्राम का जायज़ा लिया। कहा सर्जरी प्रोग्राम के तहत 2150 बच्चों की सर्जरी की गई है। प्रोग्राम में किसी किस्म की कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। हुकूमत का खसूसी अफराद के लिए अहसन इक़दाम। माजूर अफराद के लिए मसनूई टांगे, घुटने और बाजू खरीदने का फैसला। 750 मसनूई अज़ा की खरीदारी पर 13.5 करोड़ रुपए लागत आएगी। महकमा तरक्याती स्कीम के तहत माजूर अफराद को मसनूई अज़ा मुहैया करेगा। धीरानी प्रोग्राम का दूसरा मरहला। 43 जोड़ों की इज्तिमाई शादियों की तकरीब। सूबाई वजीर सुहेल शौकत भट्ट बतौर मेहमान खसूसी शरीक हुए। वजीर आला की जानिब से हर जोड़े को 1 लाख रुपए सलामी और 2 लाख रुपए का सामान दिया गया। पहली CPA कॉन्फ्रेंस के इनेकाद पर वजीर आला और स्पीकर को खराज तहसीन पेश। MPA शुएब सदीकी ने करारदाद पंजाब असम्बली में जमा कराई। कहा कि कॉन्फ्रेंस खित्ते की तरक्की और मुल्क में जमहूरी इक़दार की तरवीज में दोरस नताइज की हामिल होगी। 18 घंटे बिजली नहीं थी मुल्क के अंदर। एक एनर्जी पॉलिसी थी जो बड़े हाई अट्रैक्टिव रिटर्न्स दे रही थी, और इसलिए दे रही थी कि वी नीडेड दैट एनर्जी वेरी बैडली, कि कोई इन्वेस्टमेंट करे यहाँ पे। और हमारे हालात सिक्योरिटी के और सारे बहुत बुरे थे। चाइना ने उस वक्त हमारा हाथ पकड़ा और 8000 मेगावाट के लिए बिलियंस ऑफ डॉलर्स की उन्होंने इन्वेस्टमेंट दी, और मैं समझता हूं कि उनका ये बहुत बड़ा एहसान था जिसे हम कभी भूल नहीं सकते थे। पाकिस्तान अब एक नई उड़ान भरने को तैयार है। महंगाई 4% से कम हो चुकी है। वफाकी वजीर बराए मनसूबाबंदी और तरक्की एहसन इकबाल ने कहा कि हमारी हुकूमत ने डिफॉल्ट होते मुल्क को अपनी टांगों पर खड़ा किया। कौम को मुत्तहिद होकर इंतशार फितनों का मुकाबला करना है।
اور بڑا فیصلہ، ملک بھر میں خریداری کیش کی بجائے ڈیبٹ اور کریڈٹ کارڈ کے ذریعے ہوگی۔ ذرائع کے مطابق ٹیئر 1 ریٹیلرز اور بڑی دکانوں پر ڈیبٹ اور کریڈٹ کارڈ مشینوں کی تنصیب لازمی قرار، ٹرانزیکشنز کی CCTV فوٹیج کے ذریعے نگرانی کا بھی فیصلہ۔ عالمی اور مقامی سطح پر سونا بلند ترین سطح پر پہنچ گیا۔ سونے کی فی تولہ قیمت میں 1750 روپے کا اضافہ، خالص 24 کیرات فی تولہ سونا کی قیمت 3 لاکھ روپے ہو گئی۔ 22 کیرات 2,75,000 اور 21 کیرات فی تولہ سونا کی قیمت 2,62,500 روپے مقرر۔ That as Additional Judge of Lahore High Court for the Province of Punjab, I will discharge my duties. That as Additional Judge of Lahore High Court for the Province of Punjab, I will discharge my duties. And that in all circumstances I will do right to all manner of people according to law without fear or favor, affection or ill will. لاہور ہائی کورٹ کے 9 منتخب ایڈیشنل ججز نے اپنے عہدے کا حلف اٹھا لیا۔ چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم نے ججز سے عہدے کا حلف لیا۔ حلف اٹھانے والوں میں خالد اسحاق، حسن نواز مخدوم، ملک وقار حیدر ایوان شامل، سردار اکبر علی ڈوگر، ملک جاوید اقبال وینس، سید احسن رضا قاسمی اور جواد ظفر نے بھی حلف اٹھایا۔ ملک اویس خالد، سلطان محمود بھی ایڈیشنل جج ہائی کورٹ کے عہدے کا حلف اٹھانے والوں میں شامل۔ وکلاء کے ایک دھڑے کا احتجاج، دوسرے کا لا تعلقی کا اعلان۔ بار کونسلز نے آج ہڑتال کی کال مسترد کر دی۔ سپریم جوڈیشل کونسل کے اجلاس میں رکاوٹیں ناقابل قبول، وکلاء برادری کا سخت رد عمل، آئین اور عدلیہ کی خود مختاری کے ساتھ کھڑے ہیں۔ پاکستان اور سپریم کورٹ بار سمیت تمام صوبوں کی بار ایسوسی ایشنز کا مشترکہ اعلامیہ جاری۔ میں فضائی آلودگی کا روگ بڑھنے لگا، لاہور دنیا کے آلودہ ترین شہروں میں پہلے نمبر پر، اوسطاً ایئر کوالٹی انڈیکس 200 سے زائد ریکارڈ۔ آلودہ فضا سے شہری سانس اور گلے کی بیماریوں میں مبتلا، ڈاکٹرز کا شہریوں کو احتیاط کا مشورہ۔ کلین لاہور مشن اور میونسپل سروسز میں بہتری کا عزم۔ ڈی سی لاہور سید موسیٰ رضا کا تحصیل راوی کے مختلف مقامات کا دورہ کیا گیا۔ شاہدرہ GT روڈ کے اعتراف میں ماڈل کارٹس کا معائنہ کیا۔ ڈپٹی کمشنر نے بیگم کوٹ، پھول منڈی اور اعتراف میں صفائی اقدامات کا جائزہ بھی لیا۔ غیر قانونی کمرشل عمارتوں اور فیس نہ دہندگان کی شامت آ گئی۔ گلبرگ، شادمان، شاہ جمال، سمن آباد اور شاد باغ میں کارروائیاں۔ LTA ٹیموں نے 59 املاک سیل کر دیں۔ املاک میں نجی اسکول، ریسٹورنٹ، سیلون، فوڈ پوائنٹ، دکانیں اور دفاتر شامل۔ دودھ میں جلسازی کی ایک اور گھرونی سازش ناکام، پاؤڈر اور گھی سے جعلی دودھ تیار کرنے والا ملزم گرفتار۔ فوڈ سیفٹی ٹیموں کا کالا خطائی گاؤں میں ڈیری یونٹ پر چھاپا مارا گیا۔ 1 من سے زائد تیار جعلی دودھ اور 25 کلو پاؤڈر تلف کر دیا۔ یونٹ مالکان کے خلاف مقدمہ درج۔ بجلی چوری روکنے کے لیے لیسکو کا اہم اقدام، ایشین ڈیولپمنٹ بینک کے تعاون سے سسٹم میں جدت لانے کا فیصلہ۔ سنگل فیس میٹرز کی جگہ جدید سمارٹ میٹرز کی تنصیب اور EBC کیبلز لگائی جائیں گی۔ لیسکو 50 لاکھ سے زائد سنگل فیس میٹرز کو جدید سمارٹ میٹر سے تبدیل کرے گا۔ ٹریفک قوانین کی پاسداری ہم سب کی ذمہ داری، بغیر ہیلمٹ اور سیٹ بیلٹ پر ٹریفک پولیس کا ایکشن۔ ترجمان کے مطابق رواں ماہ اب تک 15,000 سے زائد چالان ٹکٹ جاری کیے گئے۔ ہیلمٹ اور سیٹ بیلٹ کی پاسداری کا مقصد چالان نہیں بلکہ قیمتی جانوں کا تحفظ ہے۔ فاطمہ جناح میڈیکل یونیورسٹی میں وائٹ کوٹ تقریب کا اہتمام، نئے آنے والے طلباء نے حلف اٹھا لیا۔ وائس چانسلر FJMU پروفیسر ڈاکٹر خالد مسعود گوندل کی خصوصی شرکت، کہا کہ نوجوان ہمارا مستقبل ہیں۔